वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज 3 मुल्क के दौरे पर रवाना होंगे। सिफारती ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ 17 सितंबर को सऊदी अरब जाएंगे, जिसके बाद वो बरतानिया का भी दौरा करेंगे। शहबाज शरीफ जनरल असम्बली इजलास में शिरकत के लिए अमेरिका भी जाएंगे। शहबाज शरीफ 29 सितंबर को वतन वापस पहुँचेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से चीफ ऑफ नेवल स्टाफ एडमिरल नवीद अशरफ की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म ने मार्का हक के दौरान वतन अजीज़ के दिफा के हवाले से पाकिस्तान बहरिया के किरदार को सराहते हुए कहा, पाकिस्तान की समुद्री हदूद की निगरानी और खित्ते में बहरी तवाज़ुन को बरकरार रखने में पाक बहरिया का एक अहम किरदार है। मुलाकात में पाकिस्तान बहरिया से मुताल्लिक़ पेशा वराना उमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी की शंघाई में चेयरमैन चेरी होल्डिंग यान तोंगियो से मुलाकात। सदर जरदारी ने चेरी ऑटो की पाकिस्तान में दिलचस्पी और तोसी मनसूबों का खैर मकदम किया। इलेक्ट्रिक बसों और लोकलाइजेशन मनसूबों को खुशाइन करार दिया। चेरी ऑटो की आलमी कामयाबियों और टेक्नोलॉजी पर सदर जरदारी को ब्रीफिंग दी गई। सदर ममलिकत का गुफ्तगू करते हुए कहना था कि नौजवानों के लिए रोज़गार के नए मौक़े पैदा होंगे। इलेक्ट्रिक और न्यू एनर्जी गाड़ियों के लिए पॉलिसी सपोर्ट फराहम की जाएगी। सदर आसिफ अली जरदारी ने चेरी को इलेक्ट्रिक बसों, मिनी ट्रक्स और ग्रीन एनर्जी में मुश्तरका मंसूबों में शिरकत की दावत दी। शंघाई में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी से तवानाई के शोबे की अहम चीनी कंपनी मोन्टाई पावर के वफ़द की मुलाकात। पाकिस्तान में तवानाई के मुतबादिल ज़राए में सरमायाकारी पर तबादला ख्याल। बिलावल भुट्टो को वफ़द ने सोलर एनर्जी के शोबे में वसीम इम्कानात पर ब्रीफिंग दी। तवानाई के मुतबादिल ज़राए इख्तियार के बगैर तेज़ रफ्तार तरक्की मुमकिन नहीं। बिलावल भुट्टो का मोन्टाई ग्रुप के वफ़द से मकालमा, कहा तवानाई के माहौल दो ज़राए को इख्तियार करके हम मौसमियाती तब्दीलियों का भी बाखूबी मुकाबला कर सकते हैं। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने पाकिस्तान की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। एंडी पाइक्राफ्ट ही मैच रेफरी रहेंगे। आईसीसी ने पाकिस्तान के इस मौक़िफ़ को भी तस्लीम नहीं किया कि मैच रेफरी ने भारतीय टीम के दबाव पर मुतनाज़ इक़दाम किया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पाइक्राफ्ट को पूरे एशिया कप से हटाने के बजाय सिर्फ पाकिस्तान के मैचेस से अलग करने पर गौर किया जा रहा है और उन मैचेस में साबिक़ वेस्ट इंडियन क्रिकेटर रिची रिचर्डसन को मैच रेफरी मुकर्रर करने का इम्कान है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अगले चंद घंटों में एशिया कप के हवाले से अपना मौक़िफ़ देगा। पीसीबी ज़राए के मुताबिक मुस्तक़बिल के लाहेमल के लिए हुकूमत से मुशावरत का इम्कान है, जिसके लिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी की अहम हुकूमती ओहदेदारान से आज मुशावरत हो सकती है। ज़राए के मुताबिक अब अगर पाकिस्तान का मुतालबा न माना गया तो टीम एशिया कप से दस्तबरदार हो जाएगी। जो कौम अखलाकी पस्ती का शिकार होती है वो खेल में सियासत ले आती है। 6 जहाज गिर गए, जंग भी हार गए, अब कहते हैं क्रिकेट में हाथ नहीं मिलाएंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अता तारल का भारत का जवाब। एक तकरीब से खिताब में कहा, हर गुजरते दिन के साथ दो कौमी नज़रिया दुरुस्त साबित हो रहा है। पाकिस्तान खित्ते में तवाज़ुन के लिए किरदार अदा करता रहेगा। कशीदगी के माहौल में शाहिद आफरीदी का अमन का पैगाम गोदी मीडिया को हज़म न हो सका। साबिक़ ऑलराउंडर का इंतहा पसंद सोच को तर्क करके तरक्की पसंद सोच अपनाने पर जोर। ये पैगाम भारतीय अवाम के मफाद में है जो बरसों से जंगी माहौल का नुकसान उठा रहे हैं। लेजेंड क्रिकेटर का कहना था कि भारत में आम लोग महंगाई, अदम तहफ़्फ़ुज़ और बेयकीनी से तंग आ चुके हैं। जंग और नफरत का सबसे बड़ा नुकसान आम शहरियों को होता है, सियासतदानों को नहीं। पाकिस्तान से अमन की बात आती है तो उसे संजीदगी से लेना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर की ज़ेर सदारत ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के बाद रहनुमाओं की मीडिया ब्रीफिंग। एलामिया में कहा गया कि मार्का हक की कामयाबी के बाद भारत बौखलाहट का शिकार है। मार्का हक की कामयाबी के बाद आज़ादी कश्मीर के हौसले बुलंद हुए हैं। मार्का हक में फ़तह से मसला कश्मीर आलमी मंजरनामे में भरपूर तरीके से उजागर हुआ। आज़ाद कश्मीर के हालात को ख़राब करने में भारत मुलव्विस है। ऑल पार्टीज़ का 21 सितंबर से मुसल्लह अफ़वाद से यकजहती के लिए अवामी राबिता मुहिम शुरू करने का ऐलान।
ضلع مظفر گڑھ میں سیلاب کے دوران 9 افراد جاں بحق، اموات 28 اگست سے 14 ستمبر کے درمیان ہوئیں، کئی افراد تاحال لاپتہ۔ سیلابی پانی اترنے کے بعد اموات میں اضافے کا خدشہ، سب سے زیادہ متاثر مظفر گڑھ کی تحصیل علی پور ہوئی۔ پنجاب کے بیراجوں میں پانی کی سطح کم ہونے لگی۔ سندھ میں گدو اور سکھر بیراج پر اونچے درجے کا سیلاب ہے۔ نیشنل فلڈ کمیشن کے مطابق کوٹری بیراج پر نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت حالیہ بارشوں اور سیلاب پر جائزہ اجلاس۔ سیلاب اور بارش سے جانی، مالی، فصلوں اور لائف سٹاک کے نقصانات کا تخمینہ لگانے کی ہدایت۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا نقصانات کے ازالے اور بحالی کے لیے مؤثر لاہ عمل کی تیاری کی ضرورت پر زور۔ وفاقی اور بین الصوبائی ادارے نقصانات کے تخمینے میں ایک دوسرے سے بھرپور تعاون کریں۔ سپارکو سے سیٹلائٹ اسسمنٹ میں مدد لی جائے۔ فصلوں کو سیلاب کے بعد مختلف امراض سے بچانے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ وزیر اعظم کی گفتگو۔ وزیر اعظم کی خصوصی ہدایت پر این ڈی ایم اے کا سیلاب متاثرہ علاقوں میں امدادی آپریشن جاری۔ پی ڈی ایم اے پنجاب کو مظفر گڑھ کے سیلاب متاثرین کے لیے مزید 5000 خیمے فراہم کر دیے گئے۔ سکھر سے 8 ٹرکوں کے ذریعے 1100 اور جلوزئی سے 3900 خیمے مظفر گڑھ روانہ کیے گئے۔ اب تک پنجاب کو فراہم کیے گئے 2215 ٹن امدادی سامان میں کمبل، خیمے، مچھردانیاں، پانی کے فلٹریشن پلانٹ، رضائیاں، فولڈنگ بیڈ، پانی کے کین سمیت 17 کشتیاں شامل ہیں۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب اور دیگر وزراء کا علی پور کے نواحی علاقے موزہ دامر والا کا دورہ۔ مریم اورنگزیب نے سیلاب متاثرین میں راشن، ٹینٹ اور پانی تقسیم کیا۔ سینئر وزیر پنجاب نے سیلاب متاثرین سے مسائل دریافت کیے۔ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما سعد رفیق بھی سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کرنے پہنچ گئے۔ کہتے ہیں مقامی ساتھیوں کی مدد سے مستحقین کا ڈیٹا اکٹھا کیا جا رہا ہے۔ اپنی بساط کے مطابق سیلاب متاثرین کی مالی اعانت کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے وفاقی وزیر برائے صنعت و پیداوار رانا تنویر حسین کی ملاقات۔ وفاقی وزیر نے وزیر اعلیٰ کو سیلاب متاثرین کے لیے انتھک محنت پر خراج تحسین پیش کیا۔ ملاقات میں ویٹ پالیسی پر مفصل تبادلہ خیال۔ سیلاب کی صورتحال کے بعد اگلے سال کے لیے گندم کے اسٹریٹجک ذخائر بہتر کرنے کے لیے اقدامات پر غور بھی کیا گیا۔ سندھ میں سیلاب کی صورتحال سنگین ہے۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل نام ایمن نے خبردار کر دیا۔ کہا گدو، سکھر اور کوٹری میں پانی کی آمد اور اخراج کی سطح میں فرق ہے۔ اب تک 1,73,000 سے زائد افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا چکا۔ 4,50,571 مویشیوں کو بچایا گیا ہے۔ سینئر وزیر نے یقین دہانی کرائی ہے کہ عوام کے تحفظ کے لیے سندھ حکومت ہر ممکن اقدام کرے گی۔ پیپلز پارٹی تقسیم اور انتشار نہیں پھیلانا چاہتی۔ سیلاب متاثرین کو پانی سے نکالنا ہی ریسکیو نہیں ہوتا۔ سب سے زیادہ نقصان لائف سٹاک کا ہوتا ہے۔ سیلاب سے بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی ہے۔ لاہور میں رہنما پیپلز پارٹی حسن مرتضیٰ اور چودھری منظور کی میڈیا سے گفتگو۔ چودھری منظور نے کہا کہ حکومت ہر چیز میں دیر کر رہی ہے۔ 2024 میں پاکستان موسمیاتی تبدیلیوں میں تیسرے اور پہلے نمبر پر آ گیا ہے۔ کسانوں کو فصلوں کا معاوضہ دینا ہے۔ پہلے 72 گھنٹوں میں عالمی امداد کی اپیل میں تاخیر کر دی۔ وزیر اعلیٰ نے بھی کہہ دیا کہ ہم اپیل نہیں کریں گے۔ سندھ میں کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن مزید تیز کرنے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت اجلاس میں بریفنگ۔ اب تک 159 ڈاکو ہلاک، 823 گرفتار ہو چکے۔ مراد علی شاہ نے کچے میں ترقیاتی منصوبے شروع کرنے کی ہدایت بھی کر دی۔ کراچی کے 243 غیر قانونی ہائیڈرنٹس میں مسمار اور 3200 ٹینکرز رجسٹرڈ کیے جانے کی بھی رپورٹ پیش۔ جیکب آباد میں جھگڑے کے دوران فائرنگ سے 2 بھائی قتل۔ تھانہ محمد پور کی حدود میں ہونے والا جھگڑا شادی کے تنازع پر ہوا۔ جاں بحق دونوں بھائیوں کی شناخت عامر اور ذاکر کے نام سے ہوئی۔ اور ہالی ووڈ لیجنڈ رابرٹ ریڈ فورڈ 89 برس کی عمر میں چل بسے۔
انہوں نے اپنے کریئر کا آغاز 1960 میں فلم ٹال سے کیا تھا۔ رابرٹ ریڈفورڈ نے اپنی اداکاری سے 60 اور 70 کی دہائی میں عالمی شہرت پائی۔ انہوں نے 50 سے زیادہ ہالی ووڈ فلموں میں کام کیا۔ رابرٹ نے بہترین ہدایت کار کا آسکر ایوارڈ بھی حاصل کیا۔ ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔